تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، جمال مصطفیٰ دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریاء دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریاء دیکھوں، وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے جہاں وہ رہنما دیکھوں، منور کر دیا جس نے جہاں وہ رہنما دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریاء دیکھوں، وہ جن کی برکتوں سے اب روبارہ برستے عالم میں، وہ جن کی برکتوں سے اب روبارہ برستے عالم میں، تمنا قلب مضطر کی وہ زر بے بہا دیکھوں، تمنا قلب مضطر کی وہ زر بے بہا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریاء دیکھوں، قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریاء دیکھوں، در جنت پہ حاضر ہوں، رسول پاک کے ہمراہ، در جنت پہ حاضر ہوں، رسول پاک کے ہمراہ، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں وہاں دیکھوں، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں وہاں دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے
किबरिया देखूं। वो मुबदा के आलम का दुरूद उन पर, सलाम उन पर। वो मुबदा के आलम का दुरूद उन पर, सलाम उन पर। मेरे मौला ये मौका दे कि ख़त्मुल अंबिया देखूं। मेरे मौला ये मौका दे कि ख़त्मुल अंबिया देखूं। तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा देखूं। इमामुल अंबिया देखूं। हबीबे किबरिया देखूं। किबरिया देखूं। तैबा वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही गए बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कंकर, वो चांदी सिमती नजर में बसाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही गए बनाने को जी चाहता है। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर बिछोड़ा, तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर बिछोड़ा, तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया। वहाँ मालूम दौलत की क्या है हकीकत, जहाँ जान लुटाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। सितारों से ये चांद कहता है हर दम, तुम्हें क्या बताऊं वो टुकड़ों का आलम। तुम्हें क्या बताऊं वो टुकड़ों का आलम। इशारे में आका के इतना मजा था कि फिर टूट जाने को जी चाहता है। वो शहरे मुहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है।
سونے سے کنکر وہ چاندی سی ماتی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا جدوں وقت نظر سرکار دی محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے سرکار دی محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے آج رکھ لئی لجپال
चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मीठा मदीना दूर है जाना हमें जरूर है छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं मुस्तफा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं इस दर्द गुलामों के हालात बदलते हैं आओ उसी आका के दरबार में चलते हैं लिल्लाह बुला लीजिए लिल्लाह बुला लीजिए दुख दर्द के मारों को दैबा की ज़ियारत को अरमान मचलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं रहमतों की चादर के सर पे साए चलते हैं रहमतों की चादर के सर पे साए चलते हैं मुस्तफा के दीवाने घर से जब निकलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने हरा गुंबद जो देखोगे तो दुनिया भूल जाओगे अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे तुम्हारे सामने होगा कभी जब गुंबदे खजरा तुम्हारे सामने होगा कभी जब गुंबदे खजरा नजर जम जाएगी उस पर हटाना भूल जाओगे चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने मदीने चल मदीने हमको रोज मिलता है सदका आले ज़ारा का उनके दरबार से जब भी मैंने पंजतन के वसीले से मांगा मुझको खैरात फौरन मिली है